हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, शिया और सुन्नियों में सबसे बड़े इख्तिलाफ की जो वजह है वो है हुसैन अलैहिस्सलाम को किसने कत्ल किया, सहाबाओं ने या शियाओं ने। लेकिन कुछ मौलवियों के जरिए ज्यादातर ये इल्जाम शियाओं पर लगाया जाता है कि शियाओं ने हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल किया है। जहां तक मैंने जाना है तो ऐसा कहीं से भी साबित नहीं है कि शियाओं ने ही हुसैन अलैहिस्सलाम का कत्ल किया है। सोचिए, अगर शियाओं ने ही हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल किया होता तो ये हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत को याद करके इतने रोते थोड़े। और फिर इनके अंदर भी इनके बाप दादा का असर दिखना चाहिए था। जिनके बाप दादा हुसैन अलैहिस्सलाम से नफरत करते आए, तो ये कैसे हुसैन अलैहिस्सलाम से इतनी मोहब्बत कर सकते हैं? तो ये सोचने वाली बात है ना दोस्तों। तो आज की वीडियो में हम शहंशाह हुसैन नकवी साहब को भी सुनेंगे, जो कि एक शिया हैं, और साथ ही हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से भी जानेंगे कि इस बात की क्या असल वजह है। वरना अगर हम बताएं ना कि कातिलाने हुसैन का मजहब क्या था, तो हर दूसरा बंदा या सहाबी का बेटा है या सहाबी का पोता है। जितने भी कातिलाने इमाम हुसैन है या सहाबियों के बेटे हैं या सहाबियों के पोते हैं, भतीजे हैं, पोते हैं, बेटे हैं। साद इब्ने अबी वक़ास छोटा नाम है, उसका बेटा है उमर इब्ने साद। उमर इब्ने साद इब्ने अबी वक़ास करबला में इमाम हुसैन को मारे। सिनान इब्ने अनस, अनस इब्ने मालिक का बेटा। अनस इब्ने मालिक को नबी ने पाला, इमाम हुसैन के साथ खेला है। 10 साल तक नबी ने ये यतीम था। सिनान का दाद बाप, जिसने इमाम हुसैन के सर को नेज़े पे उठाया था, उसका बाप। आप गौर तो करें। कातिलीन में जय्यद सहाबा की औलादें भी शामिल हैं। मसलन अनस इब्ने मालिक का बेटा सिनान बिन अनस और साद बिन अबी वकास का बेटा उमर इब्ने साद। अली भाई का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? ये जो बात है ना, सहाबा की औलादें, एक बात तो इसमें ठीक थी, उमर इब्ने साद तो वाकई साद इब्न अबी वकास का बेटा था। लेकिन जो सिनान बिन अनस है ना, जिसने हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को आखिर में वार करके शहीद किया, उनका सर काटा था, वो हज़रत अनस इब्न मालिक का बेटा नहीं है। इसका वैसे नाम है सिनान बिन अनस नखई, ये तो कबीला ही और है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जब सही बुखारी में 3748 नंबर हदीस है, जिसमें इमाम बुखारी ने हुसैन के साथ अलैहिस्सलाम लिखा है कि जब हुसैन इब्न अली का सर काट कर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद गवर्नर यजीद, जो कूफा में उसका गवर्नर था, उसके सामने ला के तश्त पे पेश किया गया। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला, अल्लाह की लानत हो उन पर, फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत, जिन्होंने हुसैन इब्न अली को इस तरीके से शहीद किया। आमीन। तो वो छड़ी मार के उनके हुस्न के बारे में कोई कलाम करने लगा। ये बुखारी में भी है और तिरमिज़ी में भी है। तो अनस इब्न मालिक वहाँ खड़े हुए थे, तो वो तड़प उठे। तो उन्होंने कहा कि नबी इस्लाम के सबसे ज़्यादा हम शक्ल हुसैन इब्न अली थे। और बुखारी के अल्फाज हैं 3748, उस वक्त हुसैन अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और सर में वस्मे से रंगा गया था, यानी काला खजाब लगा हुआ था। काला खजाब लगा सकते हैं, इस पर मेरा क्लिप भी रिकॉर्डेड मौजूद है। बहरहाल उसमें भी मौजूद है कि वो अनस इब्न मालिक वहाँ खड़े थे। उसके से लोग समझते हैं शायद सिनान बिन अनस इनका बेटा होगा, और अनस इब्न मालिक ने साथ होकर काम कराया। साथ होकर कराया होता तो वो उबैदुल्लाह को डांटते तो ना कि तू क्या कर रहा है, छड़ी मार रहा है। बाकी लड़ तो सकते नहीं थे। अनस इब्न मालिक की उस वक्त उम्र 100 प्लस थी, 100 प्लस तो नहीं होगी, ऑलमोस्ट आप समझ लें 60 प्लस थी, क्योंकि 93 हिजरी में फौत हुए हैं 110 साल की उम्र में, 70 के होंगे ऑलमोस्ट उस वक्त। तो बेचारे दिल में ही इसको बुराई को बुरा समझ सकते थे, जितना वो कर सकते थे वो कर दिया, अदरवाइज तो वो मरवा देते थे। तो सिनान बिन अनस, अनस बिन मालिक का बेटा नहीं है। रहा उमर इब्ने साद, जो 22,000 का लश्कर लेके करबला में आया था हुसैन इब्न अली के मुकाबले पे, वो साद इब्न अबी वकास का बेटा था। और आप देखें अजीब बदकिस्मती इस शख्स की कि साद इब्न अबी वकास ने ही वो पर्शियन अंपायर गिराई हुई है। इराक, ईरान, ये कूफा, ये सारा हजरत साद ने फतह किया हुआ है। अशरा मुबशरा में से हैं। और मौला अली का कौल है बुखारी और मुस्लिम दोनों में कि मैंने अपने कानों से सिर्फ एक शख्स के बारे में रसूलुल्लाह से सुना है कि मेरे बाप उस पर कुर्बान, और वो साद इब्न अबी वकास है। इनका नाम है साद इब्न मालिक। अबी वकास इनके बाप मालिक की कुनियत थी। ये दोनों नाम एक ही सहाबी के, साद इब्न अबी वकास। मौला अली जिनके बारे में कह रहे हैं कि इन पे नबी इस्लाम ने अपने माँ बाप जमा किए हुए हैं, और नबी इस्लाम के रिश्ते में मामूल रखते थे। 10 जन्नती खुश नसीब सहाबा में से हैं।
اور بدری اصحاب میں سب سے آخر میں یہ فوت ہوئے ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں 56 ہجری میں. ان کے بعد کوئی بدری صحابی دنیا میں نہیں رہا تھا. بدری صحابی ایک بہت بڑا ٹائٹل تھا. یہ سب سے آخر میں فوت ہوئے. پوری زندگی حضرت معاویہ سے ان کا اختلاف رہا تھا اس مسئلے میں جو حضرت علی کے ساتھ ان کے معاملات تھے سب و شتم والے. یہ بندہ ہمیشہ ڈٹا رہتا تھا. ان کا بیٹا تھا عمر ابن سعد جس کو رے کی حکمرانی کی لالچ دی تھی. رے پورا ایریا تھا، ایران، عراق، افغانستان، یہ پورے ایریا کو رے کہا جاتا تھا اس زمانے میں. اتنی بڑی حکمرانی کی، گورنری کی لالچ دی یزید نے عبید اللہ ابن زیاد کے ذریعے. باپ دیکھ لو سعد ابن ابی وقاص جو مولا علی سے محبت کرنے والا، سنن نسائی الکبریٰ میں موجود ہے. 2 تابعین ملنے آتے ہیں سعد ابن ابی وقاص کو اور کہتے ہیں، سعد ابن وقاص ان کو پہلی بات یہ کرتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ تم حضرت علی کو گالیاں دیتے ہو. ان کا معاذ اللہ، ہم کیوں دیں گے؟ تو انہوں نے فرمایا یہ بنو امیہ کے لوگ اگر میرے سر پہ آرا بھی رکھتے ہیں اور میرے 2 ٹکڑے کرتے ہیں اور مجھے یہ کہیں کہ میں حضرت علی کے بارے میں کوئی نازیبہ جملہ نکالوں تو میں سعد کبھی بھی ان کے بارے میں کوئی جملہ نہیں نکالوں گا جو کچھ میں نے رسول اللہ سے علی بن ابی طالب کی شان میں سن رکھا ہے. صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے نا، حضرت معاویہ نے ان کو کہا ہمارا معاویہ نے حکم دیا تو اس میں الفاظ انہوں نے انکار کر دیا. تو حضرت پھر معاویہ نے کہا تمہیں کون سی چیز منع کرتی ہے کہ تم علی بن ابی طالب پہ سب و شتم نہیں کرتے؟ ان کا معاویہ میں نے 3 فضیلتیں علی کے بارے میں ایسی سنی ہیں، مجھے ایک بھی مل جاتی تو بہت تھی. پھر انہوں نے کہا وہ پہلی فضیلت غزوہ تبوک کے موقع پر علی کی میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. دوسری فضیلت خیبر کے موقع پر کل اس شخص کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں. ہم پوری رات اس خوشی سے سوئے نہیں کہ کون ہوگا وہ بندہ. علی کو دیا جھنڈا. اور مسلم میں آگے الفاظ ہیں کہ حضرت عمر کہتے ہیں مجھے پوری زندگی رشک رہے گا کہ اس دن جھنڈا مجھے نہیں ملا، علی کو ملا. اور تیسری فضیلت سن معاویہ، جب نجران کے عیسائی آئے تو آیت مباہلہ نازل ہوئی، آیت نمبر 61 آل عمران کی. تو نبی الاسلام اپنے بچوں میں سے حسن و حسین، فاطمہ اور حضرت علی کو لے کے اور کہا اللہ میرے یہ اہل بیت ہیں. یہ تینوں فضیلتیں. اور ابن ماجہ میں ایک چوتھی فضیلت بھی ہے کہ آپ نے غدیر خم پہ فرمایا تھا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ. میرے پاس ان میں سے کوئی ایک بھی ہوتا تو بہت تم مجھے علی کے بارے میں بات کرتے ہو. یہ باپ تھا علی کا صحیح شیعہ، علی کی پارٹی کا بندہ، علی کا چاہنے والا، پوری زندگی ڈٹا رہا. اور بیٹا آگے سے کیا نکلا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. حضرت نوح پیغمبر کا بیٹا کافر نکل سکتا ہے. تو حضرت سعد کا کیا مقام ہے حضرت نوح کے مقابلے پہ؟ صحیح بات ہے بھائی. یہ بیٹا تھا عمر ابن سعد اور اس کے جو لچھن ہیں وہ شروع سے ہی برے تھے. آپ مسلم شریف اٹھائیں نا، مسلم شریف میں بالکل اینڈ پہ نا آپ کو ایک چیپٹر ملے گا کتاب الزہد، دنیا سے نفرت پیدا کرنے والی حدیث ہے. اس میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق ایک حدیث ہے، یہ میں چونکہ مجھے یاد اس لیے میں نے کافی لوگوں کو بتائی ہے، 7432 صحیح مسلم میں. ابھی یہ کربلا ہوئی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہوا. حضرت سعد ابن وقاص بھی زندہ ہیں. تو سعد ابن ابی وقاص اپنے کھیتوں میں ہل چلا رہے ہوتے ہیں یا وہ بیج والا کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کے ساتھی کہتے ہیں اتنے میں ان کا بیٹا سامنے سے آتا ہے. تو حضرت سعد جب اپنے بیٹے کو دیکھتے ہیں عمر ابن سعد کو تو کہتے ہیں اے اللہ اس سوار کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. حضرت سعد کو پتا تھا اس بچے نے کیا کام ڈالنے ہیں. وہ اپنی زندگی میں اسی بیٹے کے شر سے اللہ کی پناہ مانگا کرتے تھے. کہتے ہیں جب وہ قریب آیا تو آتے اس نے کہا ابا جی لوگوں نے تو حکومت بانٹ دی، کوئی گورنر بن گیا، کوئی بن گیا، تسی ایتھے بیٹھے جناب حلوائی پہ کر دیو. ہائے ہائے ہائے. تو حضرت سعد ابن وقاص نے اس کے عمر ابن سعد کے نا سینے پہ نا گھونسا مارا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کو پرہیزگار بندہ پسند ہے جو گمنامی کی زندگی میں مر جائے، جسے کوئی جانتا نہ ہو. تو یعنی وہ انہوں نے ایک گوشہ نشینی کی زندگی اختیار کر لی تھی. تو ان کو پہلے ہی لیکن اس نے اپنے باپ کی نصیحت نہیں پکڑی. یہ پھر یزید کی لالچ میں آ گیا اور پھر آپ دیکھ لیں جو کچھ اس نے آج تک لوگ لانتے بھیج رہے ہیں. باپ کو لوگ رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں. آپ شیعہ سے پوچھ لیں سعد ابن وقاص کی کتنی وہ عزت کرتے ہیں. میں ابھی کل ایک کلپ وہ ایک شیعہ عالم تھے سید جواد نقوی صاحب کا سن رہا تھا تو وہ اتنی تعریفی کلمات کہہ رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ بھئی بیٹا یہ نکلے اور باپ کو دیکھیں
बाप ने ईरान फतह किया था, दूसरी बड़ी सुपर पावर गिराई थी, और बेटा आगे से क्या निकला। अच्छा, आप देख लें कि दीन एफर्ट का नाम है, ये नहीं है कि ये विरासत में ट्रांसफर हो। अंबिया की विरासत में ट्रांसफर नहीं हुई है तो और किस में होनी है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले सहाबा उनकी आल को ख़त्म करने के बारे में कभी सोच ही नहीं सकते थे। लेकिन दो फितरत इंसान के अंदर ज़रूर होती है, एक तो इंसानियत और एक शैतानियत। फॉर एग्जांपल, आपने अपनी औलाद को बचपन से बहुत अच्छी तरबियत देने की कोशिश की, लेकिन वो बड़े होके अगर किसी गलत संगत में पड़ जाए और गलत काम करने लगे, तो इसमें माँ बाप को तो गलत नहीं ठहराया जा सकता ना, क्योंकि गुनहगार तो वही होगा जो गुनाह करता है। तो इससे ये साबित होता है कि जो शिया सुन्नी एक दूसरे पर हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल का इल्ज़ाम लगाते हैं, उन दोनों में से किसी ने भी हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया। उन लोगों ने कत्ल किया जो हुसैन अलैहिस्सलाम से बुग़्ज़ रखते थे, नफरत रखते थे। शिया सुन्नियों में कोई मसला ही नहीं है लड़ाई का, तो ये मसले तो उन्होंने खड़े कर रखे हैं ना, जो चाहते ही नहीं है कि शिया सुन्नियों के जो इख्तिलाफ हैं वो ख़त्म हो। तो ये तो जब ही हो सकता है ना जब हम ऐसे लोगों की बातों में ना आए जो शिया सुन्नियों के बीच के इख्तिलाफ को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। और इस बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।